अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुबशरा तैयबा और मैं आपको जावेद पब्लिशर में खुश आमदीद कहती हूं। आज की इस वीडियो में हिस्सा दोम ईमानियात व इबादात का हिस्सा नंबर 3 जिसका उन्वान है आसमानी किताबों पर ईमान, आज हम पढ़ेंगे। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। हासिलात तालुम। इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस बात को समझ कर ईमान पुख्ता करें कि अल्लाह ताला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए अपने रसूलों पर इल्हामी कुतुब और सहाइफ़ नाजिल किए हैं। आसमानी कुतुब और सहाइफ़ में फ़र्क और इनके नज़ूल का मकसद जान सकें, कुरान मजीद की खुसूसियत और इसकी एजाज़ी शान से वाकिफ़ हो सके। तमाम आसमानी कुतुब पर ईमान रखें और इल्हामी कुतुब में सिर्फ़ कुरान मजीद ही को मुकम्मल ज़ाब्ता हयात समझते हुए इसकी तालीमात पर अमल पैरा हो सके। समझ सके कि कुरान मजीद ही अल्लाह ताला की वो वाहिद और आखिरी किताब है जो हर किस्म की तहरीफ से महफूज है। जैसा कि हमने पिछले असबाक में ये पढ़ा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमारे आखिरी नबी और रसूल हैं और हम इस बात पर ईमान रखते हैं और हमारा अकीदा ख़त्म नबूवत है और उसके बग़ैर जो है हमारे दीन की तकमील मुकम्मल नहीं हो सकती। उसके साथ साथ हम फ़रिश्तों पर भी ईमान लाते हैं। और आज के इस सबक में हम ये पढ़ेंगे कि आसमानी किताबों पर ईमान रखना भी हमारा इस्लाम का अकीदा है। और अगर हम रोज़ा, अकीदे ख़त्म नबूवत और फ़रिश्तों पर ईमान लाने के साथ साथ आसमानी किताबों पर भी ईमान नहीं रखते, हमारे दीन की तकमील ही मुकम्मल नहीं हो सकती। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी अंबिया कराम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए, अल्लाह ताला ने उनमें बाज़ पर किताबें और बाज़ पर सहाइफ़ नाजिल किए। इन तमाम सहाइफ़ और कुतुब को नाजिल करने का मकसद ये है कि अंबिया कराम अलैहिस्सलाम अपनी कौमों को अल्लाह ताला की हिदायत के मुताबिक गुमराही से निकालकर सीधे रस्ते पर चलने की तलकीन कर सकें। इल्हामी कुतुब में से किसी एक पर भी जिस शख्स का ईमान ना हो तो वो दायरे इस्लाम से खारिज है। तमाम इल्हामी कुतुब पर ईमान लाना ज़रूरी है। जैसा कि इस पैराग्राफ में बताया गया है कि हम तब तक अपने दीन पर ईमान ही नहीं ला सकते जब तक हम अल्लाह ताला की नाजिल करदा सारी इल्हामी किताबों पर यकीन ना कर लें। इरशाद बारी ताला है, लैसल बिर्रा अन तवल्लु वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिबि वलकिन्नल बिर्रा मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वल मलाइकाति वल किताबि वल नबिय्यीन। तर्जुमा, नेकी बस यही नहीं है कि तुम नमाज में अपने चेहरे फेर लो मशरिक़ और मगरिब की तरफ, बल्कि नेकी तो उसकी है जो ईमान लाया अल्लाह और आखिरत के दिन पर और फ़रिश्तों और किताबों और नबियों पर। इल्हामी कुतुब से मुराद वो मुकम्मल तालीमात हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई, जबकि सहीफ़ा इल्हामी कुतुब में मौजूद तालीमात का मुख्तसर हिस्सा होता है। अल्लाह ताला ने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर सहीफ़े भी नाजिल फरमाए। चंद मशहूर इल्हामी कुतुब और जिन अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर ये नाजिल हुई वह दर्जा झेल हैं। तुरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, अंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि हम में से तब तक हम उस चीज़ पर कामिल ईमान नहीं ला सकते जब तक हम अल्लाह ताला पर, आखिरत पर, फ़रिश्तों पर, किताबों पर और नबियों पर ईमान न ले आएँ। और इसी के साथ साथ ये बताया गया है कि कौन सी किताब जो है वो कौन से नबी पर नाजिल हुई और उस किताब का क्या नाम है। तमाम इल्हामी कुतुब में यकसा बुनियादी अकायद अल्लाह पर ईमान, अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर ईमान, फ़रिश्तों पर ईमान, आसमानी कुतुब पर ईमान और आखिरत पर ईमान वगैरह की तालीमात दी गई थी। चूँकि हर दौर में वक्त के तकाज़े मुख्तलिफ होते हैं, इसलिए इन किताबों में शरीयत के तफसीली अहकामात भी मुख्तलिफ हैं और बाद में नाजिल होने वाली किताबों ने पहली नाजिल शुदा किताबों की तफसीली अहकामात को मनसूख कर दिया। इसी तरह कुरान मजीद ने भी पहली तमाम शरीयतों को मनसूख कर दिया। अब सिर्फ कुरान मजीद में मौजूद अहकामात पर अमल करना लाजिम है। पहली इल्हामी कुतुब पर ईमान लाने का मतलब यह है कि वो भी सच्ची किताबें थी और उनमें बयान करदा अहकामात पर उनके ज़माने में अमल करना ज़रूरी था, मगर अब क़यामत तक सिर्फ कुरान मजीद की तालीमात पर ही अमल किया जाएगा। कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो आखिरी किताब है जिसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने लिया है, इसलिए कुरान मजीद हर किस्म की तहरीफ और रद्द बदल से पाक है। कुरान मजीद की खुसूसियात दर्जा झेल हैं। आखिरी इल्हामी किताब कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी इल्हामी किताब है जो उसने रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। ये क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए सरचश्माए हदायत है। महफूज किताब, चूँकि कुरान मजीद क़यामत तक के हर दौर और हर कौम के इंसानों के लिए हदायत का ज़रिया है, इसलिए अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का ख़ास वादा फरमाया है। इरशाद बारी ताला है,
انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون۔ ترجمہ، بے شک اللہ ہی نے اس ذکر قرآن کو نازل فرمایا ہے اور بے شک ہم ہی اس کی ضرور حفاظت فرمانے والے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 1400 سال گزر جانے کے باوجود قرآن مجید کا ایک ایک حرف محفوظ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی حفاظت کا ایسا انتظام کر دیا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تحریف و رد و بدل سے محفوظ ہو گیا ہے، جبکہ دوسری الہامی کتب اپنی اصلی حالت میں موجود نہیں ہیں۔ یہاں سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ آج سے پہلے جتنی بھی الہامی کتابیں نازل کی گئی تھیں ان میں سے صرف قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے کہ جو کہ قیامت تک رہے گی، اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، اور یہ وہ ایسی کتاب ہے جس میں قیامت تک جو ہے وہ اب تک کوئی رد و بدل نہیں کی جائے گی۔ زندہ زبان والی الہامی کتاب۔ قرآن مجید عربی زبان میں نازل ہوا۔ عربی زبان ایک زندہ زبان ہے۔ آج بھی دنیا کے 20 سے زائد ممالک کی قومی زبان عربی ہے، اور یہ زبان دنیا کی چند بڑی زبانوں میں سے ایک ہے۔ عربی زبان پوری دنیا میں بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ عالمگیر کتاب۔ قرآن مجید کے علاوہ دیگر الہامی کتب کسی ایک خاص ملک یا خاص قوم کے لیے تھی، مگر قرآن مجید تمام انسانیت کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ قرآن مجید ایک وہ ایسی کتاب ہے جو کہ سب کے لیے، ہر ملک، ہر قوم کے لیے ہے، اور جو کہ آنے والے تمام انسانوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ جامع کتاب۔ قرآن مجید ایک ایسی جامع کتاب ہے جس میں انسانی زندگی کے ہر پہلو کو وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ اس میں ایمانیات و عبادات کا بیان ہے، اخلاق و آداب کا درس بھی ہے، تاریخی واقعات کا ذکر بھی ہے، اور دعائیں بھی بیان کی گئی ہیں۔ اس کتاب میں اللہ تعالیٰ نے انسانی زندگی کے ہر معاشی، ایمانی، عبادات، اخلاقیات اور اس سے پہلے گزرے گئے سارے واقعات اور آنے والی ہر چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں سب کچھ بیان فرما دیا گیا ہے۔ قرآن مجید کی اعجازی شان۔ قرآن مجید کی اعجازی شان کا مطلب قرآن مجید کا بے مثل ہونا ہے۔ قرآن مجید خود اپنے متعلق کہتا ہے کہ میں ہر لحاظ سے بے مثل ہوں۔ قرآن مجید میں سب مخالفوں کو دعوت دی گئی کہ ایک چھوٹی سی قرآن صورت کے مقابلے میں کوئی صورت بنا لائیں، مگر آج تک کوئی بھی اس کی مثال پیش نہیں کر سکا۔ یہی اس کتاب کا اعجاز ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ ترجمہ، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے کہ اگر تمام انسان اور جنات جمع ہو جائیں اس بات پر کہ وہ اس قرآن جیسا بنا لائیں، تب بھی وہ اس جیسا نہیں لا سکیں گے، اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار بھی بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تمام انسان، جنات اور جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ اگر جمع ہو جائیں اور قرآن جیسی ایک آیات بھی بنا لائیں تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ اس کا ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ اس پر عمل کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت دونوں میں عزت و سرفرازی عطا فرماتا ہے۔ اسے روگردانی کرنے والا ذلت و رسوائی کا شکار ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کریں، اس کو سمجھیں اور اس کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ جیسا کہ ہم ایمان رکھتے ہیں عقیدہ ختم نبوت پر، فرشتوں پر، اسی طریقے سے آج ہم نے پڑھا کہ الہامی کتابیں کتنی ہیں اور وہ کس کس نبی پر نازل ہوئی ہیں، اور آخر میں کون سی ایسی کتاب ہے جو کہ قیامت تک ہم اس پر عمل پیرا ہوتے رہیں گے۔ قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور قیامت تک اس کتاب میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا، اور اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انسانی زندگی کو گزارنے والی ساری تعلیمات اور احکامات کے بارے میں بتا دیا گیا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس سبق کے بارے میں، آسمانی کتابوں کے بارے میں سب سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔